स्पेन 16 साल बाद दूसरी बार फुटबॉल का चैंपियन बन गया। फाइनल में अर्जेंटीना को कांटे के मुकाबले में 1-0 से शिकस्त दे दी। मैच मुकर्ररा वक्त में बगैर किसी गोल के बराबर रहा। फैसला इजाफी वक्त के दूसरे हाफ में हुआ। फैसला कुन वाहिद गोल फेरन टोरेस ने किया। अर्जेंटीना ने दिफाई हिस्पानवी टीम ने जारहाना हिकमत अमली अपनाई। न्यूयॉर्क के न्यू जर्सी स्टेडियम में तमाशाइयों का जोशो खरोश दीदनी रहा। सदर ट्रंप समेत कई अहम शख्सियात ने फाइनल मैच देखा। सदर ट्रंप ने फातेह टीम को ट्रॉफी दी। आलमी चैंपियन को गोल्ड मेडल और 14 अरब रुपए की इनामी रकम दी गई। रनर अप टीम को सिल्वर मेडल और 9 अरब रुपए मिले। पाकिस्तानी शायकीन ने भी बड़ी स्क्रीन्स पर फाइनल देखा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की स्पेन को फीफा वर्ल्ड कप जीतने पर मुबारकबाद। स्पेन की तारीखी फतह पर हिस्पानवी बाशिंदों का जश्न। दाल हुकूमत मैड्रिड समेत बार्सिलोना, वेलेंशिया और दीगर शहरों की सड़कें शायकीन से भर गईं। हजारों अफराद कौमी परचम उठाए कौमी तरानों की धुनों पर जश्न मनाते नजर आए। यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में भी हिस्पानवी शहरियों ने कामयाबी का भरपूर जश्न मनाया। अमरीका, मैक्सिको, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, लातीनी अमरीका के कई शहरों में हिस्पानवी शायकीन सड़कों पर निकल आए। फीफा वर्ल्ड कप जीतने पर स्पेन में मुकीम पाकिस्तानी भी खुश। पाकिस्तानियों ने स्पेनिश फैंस के साथ मिलकर जीत का जश्न मनाया। पाकिस्तान माय मदरलैंड बट स्पेन मेरा मुल्क है। मैं इससे हूँ, यकीन करें बहुत खुश हैं आज। देसियां परदेसियां सारे भरावां दे जिन्ने इत्थे स्पेन विच असीं पाकिस्तानी आए हैं, सानू बहुत मजा आया ते असीं बहुत खुश हाँ। स्पेन हमारा मुल्क है, हम पाकिस्तानी हैं लेकिन स्पेन को बहुत प्यार करते हैं और स्पेन जीता है, हमें बहुत खुशी हुई है। अमरीका की ईरान पर 9 रोज से मुसलसल बमबारी। बुशहर, चाबहार, कनारक, बंदरमाह शहर, बंदर इमाम, जासिक और सीरिक में धमाके। अमरीकी फोर्सेस ने पहली बार शिमाल मगरबी शहर तब्रेज में अहदाफ को निशाना बनाया। इससे कबल अमरीका ने ज्यादातर हमले जनूबी ईरान में खलीज फारस के साहिली इलाकों में किए। अमरीकी सदर ने वर्ल्ड कप फाइनल के बाद वाशिंगटन पहुंचने पर सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा, एक बार फिर ईरान पर शदीद हमले किए। कार्रवाई अमरीकी फौजियों की हलाकत के रद्द-ए-अमल में की। हलाक होने वाले अमरीकियों को खिराजी अकीदत पेश करने के लिए ईरान पर बहुत सख्त हमले कर रहे हैं। ईरान के खित्ते में अमरीकी तंसीबात पर जवाबी हमले। इराक में अमरीकी फौजी हलाक। सेंटकॉम के मुताबिक एहलकार ईरानी ड्रोन को नाकारा बनाने के दौरान मारा गया। कुवैत में अमरीकी फजाई अड्डे पर पेश की इतला देने वाला रेडार सिस्टम तबाह। अली अल सालिम एयरपोर्ट पर खड़े अमरीकी जंगी जहाज़ों को निशाना बनाया। हवाबाजी आलात के वेयरहाउस और MQ-9 ड्रोन्स के जखीरे को नुकसान। शाम के इलाके अल्तनफ में मिसाइल और ड्रोन दागे। बहरीन में सायरन बजने लगे। बरतानिया की मैरीटाइम ट्रेड ऑपरेशंस के मुताबिक ओमान के साहिल के नज़दीक बहरी जहाज़ को आग लग गई। आपने हुर्मस में बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त मुतासिर। कुवैत, उर्दन, बहरीन में फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम फ़ाल। अमरीका का ईरान के ज़ेरे तामीर न्यूक्लियर पावर प्लांट पर हमला। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन का पावर प्लांट साइट की इंस्पेक्शन का फैसला। एजेंसी ने सोशल मीडिया एक्स पर पैगाम में कहा, दरख्वैन में ज़ेरे तामीर न्यूक्लियर पावर प्लांट पर हमले की इत्तला मौसूल हुई है। प्लांट अभी तामीर के इब्तदाई मराहिल में था। अभी तक साइट पर न्यूक्लियर मटीरियल का कोई सबूत नहीं मिला। अमरीका ने गुज़श्ता रात ईरान के ज़ेरे तामीर न्यूक्लियर पावर प्लांट पर हमला किया था। एजेंसी का फरीकैन से न्यूक्लियर प्लांट्स पर हमलों से बाज रहने का मुतालबा। रूस की ईरान के दारख्वैन जोहरी मंसूबे पर अमरीकी हमले की मजम्मत। अमरीका से जंग उस वक्त खत्म होगी जब ईरान को बरतरी हासिल होगी। हमें धमकी दी जा सकती है न लालच। दुनिया को एहसास हो गया आपने हुर्मस ईरान की असल ताकत है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा, 12 रोज़ा जंग से पहले ईरान को मुज़ाकरात में लालच देने की कोशिश की गई। ईरान की यूरेनियम अफसूदगी किसी सूरत फ़रोख्त नहीं की जा सकती। जंग के बावजूद ईरान की पॉलिसीज़ और उसूलों में कोई तब्दीली नहीं आई। जंग का खात्मा मुकम्मल अस्करी फतह से मुमकिन है या फिर मुज़ाकरात के ज़रिए। डायलॉग का दुरुस्त वक्त वो होता है जब आप फ़ौजी महाज पर ठोस कामयाबियाँ हासिल कर चुके हों। कुछ नुकसानात के बावजूद जंग में ईरान मौसर आलमी ताकत के तौर पर उभरा। दोस्त हो या दुश्मन, सब मानते हैं ईरान इस जंग से और ज्यादा मजबूत होकर निकला।
ایران آپ نئے ہرمز کو بطور دباؤ استعمال کر رہا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں ایران کے ساتھ تنازع کے حل کے لیے امریکہ سفارتکاری کے لیے ہمیشہ تیار ہے۔ سفارتکاری حقیقی ہونی چاہیے۔ ایران کسی مفاہمت کی شرائط کی خلاف ورزی کر رہا ہے تو وہ معاہدہ مؤثر نہیں رہ سکتا۔ امریکہ عالمی جہاز رانی کے تحفظ کے لیے ضروری اقدامات اٹھاتا رہے گا۔ دیگر ممالک کو بھی آگے آ کر بوجھ بانٹنا ہوگا، چاہے وہ عسکری ساز و سامان کی فراہمی ہو یا مالی معاونت۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت 5 ہفتے کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ برینٹ کروڈ آئل کی قیمت $91.42 فی بیرل ہو گئی۔ WTI کا ایک بیرل $84.38 کا ہو گیا۔ گولڈ مارکیٹ میں سونا $3,998 فی اونس فروخت۔ ایشیائی سٹاک مارکیٹس میں ہفتے کا منفی آغاز۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں 295 پوائنٹس کی کمی۔ 100 انڈیکس میں 1,75,507 کی سطح پر ٹریڈنگ۔ انٹر بینک میں ڈالر $277.96 پر برقرار۔ وزیراعظم شہباز شریف سے وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کی ملاقات۔ PSTP کے تحت منصوبوں کی پیش رفت پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ وزیراعظم کی قومی اہمیت کے تمام ترقیاتی منصوبے مقررہ مدت کے اندر اعلیٰ معیار کے ساتھ مکمل کرنے کی ہدایت۔ شہباز شریف نے کہا عوامی فلاح و بہبود، روزگار کے مواقع پیدا کرنے اور پائیدار معاشی ترقی کے حصول کے لیے ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وزارتیں اور ادارے باہمی تعاون اور مؤثر رابطے کے ذریعے منصوبوں پر عمل درآمد کی رفتار مزید تیز کریں۔ ملاقات میں قومی ترقی کے مختلف پہلوؤں اور آئندہ کے ترقیاتی اہداف پر بھی تبادلہ خیال۔ پاکستان اور کینیڈا میں دو طرفہ تعلقات بڑھانے پر اتفاق۔ وزراء خارجہ کے وفود کی سطح پر مذاکرات۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا پاکستان فعال سفارتکاری پر یقین رکھتا ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان تعاون کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ کینیڈین وزیر خارجہ کا دورہ تعلقات کو نئی جہت دے گا۔ انیتا انند نے کہا پاکستانی میزبانی اور پرتپاک استقبال پر شکریہ ادا کرتی ہوں۔ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو مزید فروغ دینے کے لیے پرعزم ہے۔ دونوں ممالک کو مشترکہ طور پر مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ دفتر خارجہ آمد پر نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کینیڈین وزیر خارجہ کا استقبال کیا۔ ازبکستان کے نائب وزیر اعظم جمشید خوجایو 2 روزہ دورے پر کل پاکستان پہنچیں گے۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے انتخابات 27 جولائی کو ہوں گے۔ سرکاری ملازمین کے لیے پولنگ کا عمل 8 اضلاع میں جاری۔ آزاد کشمیر میں 1,20,000 سرکاری ملازمین ہیں۔ جنرل الیکشن کے لیے انتخابی مہم 25 جولائی کو رات 12 بجے ختم ہو جائے گی۔ آزاد کشمیر الیکشن میں کامیابی حاصل کر کے ترقی یقینی بنائیں گے۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا کہنا ہے وطن کے تمام شہداء اور غازیوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بزرگوں، نوجوانوں، خواتین اور بچوں کے لیے پروگرام شروع کیے۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت 2 لاکھ مکان تعمیر کیے۔ راولپنڈی مسلم لیگ نون کا گڑھ، مریم نواز کی خصوصی توجہ سے راولپنڈی کی تزئین و آرائش کی جا رہی ہے۔ صاف ستھرا پنجاب پروگرام کو عالمی سطح پر پذیرائی مل رہی ہے۔ K2 ایئر ویز طیارہ حادثے کی تحقیقات جاری ہیں۔ بیورو آف ایئر کرافٹ سیفٹی انویسٹیگیشن کا اورماڑہ کے مقام پر فضا سے سمندر کا جائزہ۔ طیارہ شارجہ سے واپس آتے وقت کیسے اونچائی سے سمندر میں گرا۔ ملبے اور عملے کے رکن انجینئر حامد کے بیگ سے ملنے والی اشیاء کا معائنہ۔ ذرائع کا کہنا ہے تحقیقاتی ٹیم نے ریکارڈ کی جانچ پڑتال مکمل کر لی۔ گہرے سمندر میں انجنز، بلیک باکس اور عملے کی تلاش کے لیے غیر ملکی ماہر کمپنیوں سے مدد لینے پر غور۔ 7 جولائی کو شارجہ سے کراچی واپسی کی پرواز کے دوران K2 ایئر ویز طیارہ اورماڑہ کے مقام پر سمندر میں گر کر تباہ ہوا۔ طیارے میں عملے کے 5 اراکین سوار تھے۔ ٹنڈوادم میں مال گاڑی الٹنے سے ریلوے ٹریک کو نقصان۔ 24 گھنٹے گزرنے کے بعد بھی ٹریک بحال نہ ہو سکا۔ ٹرینوں کی آمد رفت کا نظام شدید متاثر۔ ریلوے حکام کے مطابق 2 بوگیاں اس وقت ڈاؤن ٹریک پر گری ہوئی ہیں۔ پہلے ڈاؤن ٹریک کلیئر کر کے بحال کیا جائے گا۔ اب ٹریک کی بحالی میں کئی گھنٹے درکار۔ تکنیکی ٹیم اور ریلیف ٹرین کی مدد سے ٹریک بحالی کا کام جاری۔
मुल्क में कहीं मानसून बरसात से तबाही तो कहीं हब्स से बुरा हाल। लंडी कोतल में नदी नाले उबल पड़े, गाड़ी सैलाबी रैले में बह गई, खातून और बच्चे समेत 3 अफराद जाँ बहक, लाशें निकाल ली गईं। रुस्तम में बारिश से मकान की छत गिर गई, 2 बच्चे जाँ बहक, माँ और बेटी जख्मी। लाहौर और शेखोपुरा में बादल जमकर बरसे, रावलपिंडी और पेशावर में बारिश, मरी में बारिश के साथ लैंड स्लाइडिंग। इस्लामाबाद, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और बालाई पंजाब में तूफानी बारिशों का अलर्ट। 23 जुलाई तक दरियाओं में तुग़यानी और नशेबी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। तर्जुमान PDMA के मुताबिक दरियाए चनाब में खानकी और कादराबाद के मकामात पर निचले दर्जे की सैलाबी सूरत हाल। नाला बसंतर, डेग, एक पलखो, भिम्बर, हिलसी और डोरा में सैलाब की वार्निंग। सिंध और बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में शदीद हब्स के साथ मौसम गर्म। और मुल्तान में अजीम सूफ़ी हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया का 787वां उर्स शुरू। ज़ैन कुरैशी और उनके चचा मुरीद हुसैन कुरैशी ने मज़ार को गौसल दिया। मुल्की इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ। चादर पोशी के बाद तकरीबात का बाकायदा आगाज़, मुल्क भर से ज़ायरीन की बड़ी तादाद में हाज़री।